अस्सलाम वालेकुम। 1977 के इलेक्शन से कुछ अर्सा पहले वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एक इलेक्शन सेल बनाया था जिसकी सरबराही सरदार मोहम्मद हयात टम्मन को सौंपी गई थी। हयात टम्मन साहब ने पीपल्स पार्टी को इलेक्शन जितवाने के लिए हर नाजायज़ हरबा इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। उस ज़माने में सिर्फ इंतज़ामी अफसरान ही रिटर्निंग ऑफिसर हुआ करते थे। टम्मन साहब ने बाकायदा मंसूबे के तहत उन्हें अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने का आगाज़ कर दिया। नौबत यहाँ तक आ गई कि सरकारी अफसर बाकायदा पार्टी बन गए और पीपल्स पार्टी को इलेक्शन जितवाने के लिए गिरते चले गए। इसका अंदाज़ा यूँ लगाइए कि नौशहरा की नशिस्त पर मौलाना समीउल हक के वालिद शेखुल हदीस मौलाना अब्दुल हक कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ रहे थे। इसी हलके से सूबा खैबर पख्तूनख्वा के उस वक्त के वज़ीर आला नसरुल्लाह खटक पीपल्स पार्टी के टिकट पर कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़े थे। नसरुल्लाह खटक जनाब परवेज़ खटक के कज़न थे जो तहरीक इंसाफ की तरफ से वज़ीर आला रहे हैं। खैर, मौलाना अब्दुल हक दरवेश मिजाज आदमी थे। जब वो अपने कागजात नामजदगी जमा कराने असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर गए तो असिस्टेंट कमिश्नर ने उनसे सादा कागज़ पर दस्तखत कराए। दस्तखत कराने की वजह बयान की गई कि मौलाना के नाम के दुरुस्त हिज्जे मालूम हो जाएं ताकि बैलेट पेपर पर उनका नाम ठीक से लिखा जा सके। मौलाना को ये जवाज़ काफ़ी मालूम हुआ और उन्होंने अपना नाम लिख कर दस्तखत कर दिए। अब असिस्टेंट कमिश्नर साहब ने उसी कागज़ पर उनकी तरफ से कागजात नामजदगी वापस लेने की दरख्वास्त लिखी और ख़ुद ही मंजूर कर ली। जब मौलाना को इस वारदात का पता चला तो वो मौलाना मुफ्ती महमूद के साथ सूबाई इलेक्शन कमिश्नर के पास गए। वहाँ शिकायत दर्ज कराई तो उस वक्त के चीफ इलेक्शन कमिश्नर जस्टिस सज्जाद जान ने उनके कागजात नामजदगी बहाल कर दिए। इसी तरह 4 सदा से वोटों के थैले डिप्टी कमिश्नर बरदान ने अपने घर पर मंगवा लिए ताकि अपनी मर्जी के नताइज जारी किए जा सकें। जिस अफसर ने ये थैले डिप्टी कमिश्नर के अमले को दिए थे उसी ने इलेक्शन कमीशन को शिकायत कर दी और इलेक्शन कमीशन थैले बरामद करने पर मजबूर हो गया। उन्हीं दिनों पीपल्स पार्टी को बिला मुकाबला मुंतखब होने का शौक इतना चुराया जिसे पूरा करने के लिए मुखालिफ उम्मीदवार तक उठा लिए गए। खुद जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुकाबले पर लाड़काना से जमात इस्लामी के उम्मीदवार जान मोहम्मद अब्बासी को कागजात नामजदगी जमा कराने से रोकने के लिए नामालूम अफराद उठाकर ले गए। इन वारदातों से पीपल्स पार्टी ने 2 दर्जन से ज़ायद कौमी असम्बली की नशिस्तें बिला मुकाबला अपने नाम कर लीं और 60 से ज़्यादा सूबाई नशिस्तें भी इसी तरह ले ली गईं। इलेक्शन में इस पैमाने की धांधली के तीसरे दिन जब मुल्क में सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात हुए तो इलेक्शन का बायकॉट हो गया और ये इलेक्शन अमली तौर पर एक बोझ बन गया। मुल्क में सियासी बहरान पैदा हो गया और बात बढ़ती चली गई, यहाँ तक कि मार्शल लॉ लग गया और भुट्टो फांसी पर झूल गए। शफाफ इलेक्शन किसी भी मुल्क में जमहूरियत की बुनियाद होते हैं। अगर इंतखाबात ही धांधली का शिकार हो जाएं तो जो बहरान पैदा होता है वो मुल्कों को ले डूबता है। इम्कानी तौर पर 2024 में पाकिस्तान में भी इलेक्शन होंगे, लेकिन ये वाहिद इलेक्शन है जो अपने इनेकाद से पहले ही धांधली के इल्ज़ामात की जद में आ गए हैं। इस इलेक्शन में भी वो तमाम हरबे इस्तेमाल करने की बातें हो रही हैं जो 1977 में पीपल्स पार्टी ने अपने लिए इस्तेमाल किए थे। फ़र्क सिर्फ इतना है कि अब की बार मुस्लिम लीग नून के हक में इस्तेमाल होंगे। 1977 में धांधली का हदफ पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद था और इस बार तहरीक इंसाफ है। हर मजलिस में जहां कोई सियासी गुफ्तगू होती है वहां तरह तरह के तरीक़े बयान होते हैं जो तहरीक इंसाफ को हराने के लिए इस्तेमाल होना मुमकिन है। कहीं से आवाज़ आती है कि फ़लाँ कानूनी बारीकी के ज़ोर पर तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया जाएगा। कोई बताता है कि पीटीआई के उम्मीदवार अपने कागजात नामजदगी ही जमा नहीं करा पाएंगे। किसी के ख्याल में उम्मीदवार कागजात नामजदगी तो जमा कराएंगे लेकिन पार्टी टिकट लेने से इनकार कर देंगे। किसी की सोच है कि धांधली का रवायती तरीक़ा इस्तेमाल होगा और नताइज बदल दिए जाएंगे। गरज जितने मुंह धांधली की उतनी ही तरकीबें सुनने में आती हैं। इन तरकीबों के अलावा
اس بات پر تو تقریباً اتفاق رائے ہے کہ عمران خان کو الیکشن سے باہر رکھا جائے گا۔ آئندہ قومی انتخابات میں دھاندلی کا تاثر صرف عوامی سطح پر ہی نہیں، اب سیاسی طور پر بھی واضح ہو رہا ہے۔ تقریباً سبھی سیاسی جماعتیں متفق ہیں کہ آئندہ کے قومی انتخابات دراصل مسلم لیگ نون کو جتوانے کے لیے ایک سٹیج کا کام دیں گے۔ چلیے، مخالف جماعتوں کے تحفظات میں تو کچھ سیاست کا عمل دخل بھی ہوگا۔ خود مسلم لیگ نون کے سینئر لوگ بھی یہ کہنے سے گریز نہیں کرتے کہ اگلی حکومت ہم ہی بنائیں گے۔ اس کے علاوہ جو سلوک تحریک انصاف کے ساتھ نگران حکومتوں نے روا رکھا ہے، اسے دیکھتے ہوئے یہ نتیجہ اخذ کرنا مزید آسان ہو جاتا ہے کہ نگران حکومتیں مسلم لیگ نون کا راستہ ہموار کرنے کے لیے تحریک انصاف کے ہاتھ پاؤں باندھنے سے بھی گریز نہیں کریں گی۔ انتخابات ہونے سے پہلے ہی ان پر سوالیہ نشان لگنے لگیں تو اس کا سیدھا سا مطلب ہے کہ دھاندلی زدہ الیکشن پاکستان کے مسائل کو مزید گمبھیر کر ڈالے گا۔ چونکہ تحریک انصاف کو ہی الیکشن میں سیاسی نقصان برداشت کرنا ہوگا، اس لیے آئندہ کے حالات اس کے جواب پر بھی منحصر ہیں۔ تحریک انصاف کے سامنے اس وقت الیکشن کے حوالے سے 3 راستے ہیں۔ پہلا راستہ تو یہ ہے کہ جو ہو رہا ہے اور الیکشن کے بعد جو ہوگا اسے قبول کر لیں۔ دوسرا راستہ الیکشن کے بائیکاٹ کا ہے، اور تیسرا راستہ ووٹ کے مختلف استعمال کا ہے۔ تحریک انصاف کے ماضی کی روشنی میں یہ توقع تو نہیں رکھی جا سکتی کہ وہ پہلا راستہ اختیار کرتے ہوئے خاموش بیٹھے گی۔ جو جماعت 2013 کے الیکشن کے بعد صرف 4 حلقے کھلوانے کے لیے 4 مہینے کا دھرنا دے سکتی ہے، وہ ایک پہلے سے مشکوک الیکشن پر کیوں چپکی بیٹھی رہے گی؟ اب احتجاج کتنا ہوتا ہے اور کیسا ہوتا ہے، اس سے قطع نظر یہ جب بھی ہوگا الیکشن کے بعد ہی ہوگا۔ جہاں تک الیکشن کے بائیکاٹ کا تعلق ہے تو پی ٹی آئی اس طرف جاتی ہوئی نہیں دکھائی دیتی۔ یوں بھی بائیکاٹ کے بعد بھی احتجاج کی طرف ہی جانا ہے تو اس کا کوئی فائدہ دکھائی نہیں دیتا۔ البتہ ووٹ کا مختلف استعمال عجیب و غریب حکمت عملی ہوگی۔ میری معلومات کے مطابق تحریک انصاف میں یہ تجویز گردش کر رہی ہے کہ اگر بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر نہیں ہوتا تو پھر ووٹ کو ناکارہ کر دیا جائے۔ اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ پی ٹی آئی کا ووٹر پولنگ سٹیشن پر جا کر ووٹ کی پرچی پر 2 مہریں لگا دے گا۔ یہ طریقہ بظاہر جمہوری بھی ہے اور احتجاج بھی۔ اس میں آسانی یہ ہے کہ پولنگ سٹیشن جانے سے تو کسی کو روکا نہیں جا سکتا۔ کوئی پردے کے پیچھے جا کر اپنے ووٹ کے ساتھ کیا کرتا ہے، اس پر بھی کسی کو اعتراض نہیں۔ اس کے لیے کسی جلسے جلوس کی ضرورت ہے، نہ باقاعدہ الیکشن مہم کی۔ اب ذرا تصور کیجئے کہ جب الیکشن کے نتائج کا اعلان ہو اور ووٹوں کی قابل لحاظ تعداد ایسی ہو جو ضائع قرار پائے، تو ایسے الیکشن کے نتائج بھی مذاق بن کر رہ جائیں گے۔ اس کے بعد پھر احتجاج کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، جسے وقتی طور پر دبا بھی لیا جائے تو یہ کسی دوسری صورت میں ظاہر ہو جائے گا۔ خورشید رضوی نے کہا تھا کہ آنکھ میچو گے تو کانوں سے گزر آئے گا حسن، سیل کو دیوار و در سے واسطہ کوئی نہیں۔ دنیا کا تجربہ بتاتا ہے کہ جہاں جہاں انتخابات میں دھاندلی کی گئی، وہاں کبھی صورتحال بہتر نہیں ہوئی بلکہ بد سے بدتر ہوتی چلی گئی۔ کہیں دھاندلی کے زور پر وجود میں آنے والی حکومتیں اپنے ملکوں کو ہی جنگ کی طرف لے گئیں، اور کہیں ملک ہی اندرونی افراتفری کا شکار ہو گئے۔ جہاں جہاں دھاندلی کی گئی وہاں دھاندلی کرنے والے ظاہر ہے طاقتور تھے۔ سبھی نے یہ سوچا کہ وہ اپنی مرضی کی حکومت بنا کر سب ٹھیک کر لیں گے، مگر تاریخ گواہی دیتی ہے کہ کوئی کچھ نہیں کر سکا۔ پاکستان میں الیکشن سے پہلے ہی دھاندلی کا اتنا گہرا تاثر پیدا ہو جانا ایک خطرناک بات ہے۔ اس پر ہمارے نگران وزیر اعظم پاکستان کو عبوری جمہوریت قرار دے کر گویا دھاندلی کو فلسفیانہ بنیاد مہیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یعنی جلتی پر تیل چھڑکا جا رہا ہے۔ حالانکہ جمہوریت صرف جمہوریت ہوتی ہے، اس میں عبوری، عارضی، کم یا زیادہ کا سوال پیدا نہیں ہوتا۔ اسی طرح الیکشن صرف صاف، شفاف اور منصفانہ ہوتے ہیں۔ ان میں زور زبردستی یا ہیرا پھیری ہو تو پھر یہ واردات الیکشن نہیں کہلاتی۔
شکریہ.